अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। पाकिस्तान की जानिब से बिलाखिर भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया जा चुका है और ऐसा करारा जवाब दिया है कि भारत का जो दिफाई निज़ाम था पाक फ़ौज की जानिब से उसको मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है। और अभी ये सूरत हाल पैदा हो चुकी है कि जो भारतीय फ़ौज है वो पाकिस्तान से इल्तिजा कर रही है कि ये जो सिलसिला है इसको रोक दिया जाए। हम अमन चाहते हैं, हम जंग नहीं चाहते। और ये वो अल्फाज हैं जो पाकिस्तान फ्रॉम डे वन से कह रहा था कि जो पाकिस्तान है वो अमन चाहता है, वो जंग नहीं चाहता। लेकिन भारत की जानिब से ऐसे शर्मनाक इक़दाम उठाए जा रहे थे। पाकिस्तान के जो सेंसिटिव एरियाज़ हैं उनको निशाना बनाया जा रहा था। फिर उसके बाद पाकिस्तान के लिए जो है सब्र करना मुश्किल हो चुका था। और मेरे समेत पूरी जो कौम है वो ये चाहती थी कि भारत पर जो है वो हमला किया जाए, भारत को जवाबी जो है उन पर वार किया जाए ताकि वो पाकिस्तान की तरफ दोबारा से जो है वो आंख उठा के ना देख सकें। और बिलाखिर उसके बाद हमने देखा कि जो पाक फ़ौज है उनकी जानिब से आज सुबह फजर के बाद जो ऑपरेशन है बुनियान अल मरसूस उसका बाकायदा तौर पे जो है वो आगाज़ करके भारत को जो है वो निशाना बनाया गया है। और ये वो वक्त है जब DGISPR की जानिब से ये कहा गया था कि जब हम हमला करेंगे तो पूरी दुनिया देखेगी। तो अभी ये वो वक्त है कि जब पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया है तो इसकी जो रिपोर्टिंग, ये जो न्यूज़ चल रही है, ये सिर्फ पाकिस्तान और हिंदुस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया इसको रिपोर्ट कर रहा है और ये बता रहा है कि पाकिस्तान ने जो है अपना दिफा किया है, पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन को जो है महफूज करने के लिए भारत को जो है भारत पर जो है वो हमला किया है। इस हवाले से मज़ीद भी तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने अभी रखूँगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम जो इस तरह की वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो बात करते हैं रात की कि रात की तारीकी में जो कि भारत का पुराना वतीरा रहा है, रात के अंधेरे में जो है पाकिस्तान पर हमला किया जाए। तो हमने देखा कि कल रात को रावलपिंडी में जो है और इस्लामाबाद में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई और ये बताया गया कि भारत की जानिब से जो है वो ड्रोन हमले किए गए हैं और जो पाकिस्तान की जो सेंसिटिव एरियाज़ हैं, पाकिस्तान की जो एयर बेस है उनको निशाना बनाने की जो है वो कोशिश की गई है। और जो हमारी पाक फ़ौज है उसकी बरवक्त कार्रवाई से ये जो हमले थे इनको नाकाम बनाया गया है। अब भारत की जानिब से जो है जो रावलपिंडी में नूर खान एयर बेस है, इसके अलावा मुरीद के बेस है और जो शोरकोट एयर बेस है उसको निशाना बनाने की कोशिश की गई थी। लेकिन पाक फ़ौज ने जो है वो तमाम जो ड्रोन्स हैं जो कि पाकिस्तान की हदूद में भेजे गए उनको मार गिराया। और उसके बाद हमने देखा कि जो पाक फ़ौज है उनके जो सब्र का पैमाना था वो लबरेज हो चुका था, क्योंकि पाकिस्तान की ये सेंसिटिव एरियाज़ जहाँ पर पाकिस्तान के मिलिट्री वेपन्स मौजूद हैं आप वहाँ पर हमला कर रहे हैं और इसके बाद आप ये सोच रहे हैं कि पाकिस्तान आप पे हमला नहीं करेगा, तो ये आपकी भूल थी। तो बिलाखिर पाकिस्तान ने जो है वो हमला कर दिया है भारत पे। और इसके अलावा जो शेख जायद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जो कि UAE और पाकिस्तान की दोस्ती की अलामत समझा जाता है, भारत ने उस पर भी हमला किया। और ये जो वक्त अब आ चुका था इसमें जो पाकिस्तान का वार था वो बहुत ज़रूरी था। और फिर हमने देखा कि फजर की नमाज के बाद पाकिस्तान की जो फ़ौजी क़यादत है उन्होंने ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस का जो है वो बाकायदा तौर पर आगाज़ किया। और ये जो ऑपरेशन है ये 5 घंटे जो है वो रहा और इस हवाले से भारत ने सोचा भी ना होगा कि पाकिस्तान की जानिब से इतना शदीद जो है वो रद्द-ए-अमल दिया जाएगा कि जो भारत का गुरूर है वो खाक में मिल जाएगा। और फिर पाकिस्तान का जो F-17 जो थंडर त्यारा है उसने ब्रह्मोस जो कि इंडियन मिसाइल है इसका जो सारा जो स्टोरेज सिस्टम था उसको मुकम्मल तौर पर जो है वो तबाह किया है। और ये जो सिस्टम था ये ऑब्वियसली उनकी जानिब से जासूसी के लिए इस्तेमाल किया जाता था। मतलब वो इस सिस्टम से जो है वो देख सकते थे कि पाकिस्तान में इस वक्त क्या एक्टिविटी हो रही है, पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो तैयारा जो है वो किस हदूद में जा रहा है, इंडिया के हदूद में आ रहा है। यानी कि वो तमाम जो मॉनिटरिंग थी पाकिस्तान के हवाले से वो इस सिस्टम के थ्रू करते थे। लेकिन पाकिस्तान ने JF-17 जो थंडर जो तैयारा है उसकी मदद से उनका ये जो स्टोरेज सिस्टम है उसको तबाह कर दिया है। ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल था JF-17 थंडर उससे भारतीय जो S-400 सिस्टम है उसको तबाह किया गया था, जिसकी मालियत ये बताई जा रही है कि 1.5 बिलियन डॉलर थी। और JF-17 थंडर से जो ब्रह्मोस जो कि इंडियन मिसाइल है इसका स्टोरेज सिस्टम जो है मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है और ये भारत के लिए बहुत बड़ा सेटबैक। इसके अलावा बताऊं कि पाकिस्तान की जानिब से जो भारतीय एयरबेस है उधमपुर, पठानकोट एयरबेस और आदमपुर एयरबेस के अलावा भारतीय ब्रिगेड हेडक्वार्टर के G-टॉप को भी तबाह किया गया है। यानी कि पाकिस्तान ने बड़े पैमाने पर जो है वहाँ पर उनकी जो सेंसिटिव एरियाज़ हैं उनको तबाह किया है। यानी कि भारत ने जो है पाकिस्तान में एयरबेस को निशाना बनाने की कोशिश की थी लेकिन पाकिस्तान की जानिब से उनको नाकाम बनाया गया। लेकिन पाकिस्तान ने उनकी हदूद में जाके उनकी जो एयरबेस हैं उनको मुकम्मल तौर पर जो है वो तबाह किया है। और इस बात की जो तस्दीक है
ہے وہ بھارتی میڈیا کی جانب سے کی گئی ہے، اور پاکستان نے یہ واضح جو ہے پیغام دے دیا ہے کہ پاکستان اپنی خود مختاری اور قومی سلامتی پر جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اور بھارت کی جانب سے مسلسل اب یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کی جانب سے جو ہے یہ حملہ کیا جا رہا ہے، اور اس وقت بھارت جو ہے وہ کافی اب پریشان جو ہے وہ دکھائی دے رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو تمام جو پاک فوج کے جوان تھے جنہوں نے اس آپریشن میں حصہ لیا تھا وہ بالکل خیر و عافیت کے ساتھ جو ہے وہ واپس لوٹ آئے ہیں، ان کا کوئی بھی جانی نقصان نہیں ہوا۔ انہوں نے تمام تر اس آپریشن کو جو ہے وہ اختتام تک پہنچا کے بھارت کا جو ہے وہ نقصان کرنے کے بعد واپس جو ہے وہ پاکستان میں آ چکے ہیں، اور بالکل وہ صحیح سلامت ہیں۔ اور یہ پاکستان کے لیے بہت فخر کی بات ہے، پاکستان کی تاریخ میں یہ لکھا جائے گا کہ پاکستان نے کس طریقے سے بھارت کا جو ہے وہ منہ توڑ جواب دیا ہے۔ اور اس کے علاوہ تو پاکستان کا یہ آپریشن جو ہے بالکل سکسیسفل رہا ہے، اور بھارت کی جانب سے جو آئے دن پاکستان پر حملے کیے جا رہے تھے اس کے بعد اب جو بھارت ہے وہ یقیناً جو ہے خاموش ہو چکا ہے، کیونکہ بھارت نے جو ہے اپنی طرف سے جو اسرائیلی میڈ جو ڈرونز تھے، جو رفال جیٹس تھے، جو ان کو فرانس نے پرووائڈ کیے تھے، وہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ استعمال کر رہے تھے، لیکن اس حوالے سے بھی پاکستان نے جو ہے ان کو شکست جو ہے ان کو دی ہے، کیونکہ پاکستان نے بڑی تعداد میں جو ڈرونز ہیں وہ بھی مار گرائے، اور جو ان کے رفال جیٹس تھے وہ بھی گرائے۔ اس حوالے سے ہم نے کل دیکھا کہ DGI-SPR کے ہمراہ جو ایئر وائس مارشل ہے اورنگزیب احمد، ان کی جانب سے پورے ثبوت کے ساتھ بتایا گیا کہ اس طرح سے جو رفال جیٹس ہیں ان کو گرایا گیا ہے۔ تو یہ تمام تر جو سچویشن ہے یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اور اس وجہ سے جو بھارت ہے اس کو بہت زیادہ شرمندہ ہونا پڑ رہا ہے، اور خاص کر جو اسرائیل اور فرانس ہے وہ یقیناً بھارت سے یہ سوال ضرور کریں گے کہ جب ہماری ٹیکنالوجی سنبھالی نہیں جا رہی تو آپ کو کیا ضرورت ہے ان کو استعمال کرنے کی۔ تو یہ بھارت کے لیے انتہائی شرمندگی کا باعث بنے گی۔ اور اس کے علاوہ پاکستان کو پھر میں بولوں گی کہ مجبور کیا گیا، پاکستان نہیں چاہتا تھا کہ پاکستان بھارت پر حملہ کرے، اور ابھی بھی اگر ہم دیکھیں کہ پاکستان نے جو بھارت پر حملہ کیا ہے اس میں کسی بھی سویلین کی جو ہے وہ موت نہیں ہوئی ہے۔ بھارت کی جانب جو بھی حملے کیے گئے ہیں وہ ان کی جو ملٹری جو ویپنز تھے، جو ان کی فوج تھی، ان پر جو ہے وہ حملے کیے گئے، لیکن جس طرح سے بھارت نے پاکستان کی مساجد، پاکستان کے سویلینز پر حملہ کیا، پاکستان نے اس طرح کا ان کو جواب نہیں دیا۔ بہرحال یہ جو بھی صورتحال ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ پاکستان کا اس وقت جو ہے اپنے لیے سٹینڈ لینا بہت ضروری تھا، پاکستان کو سفارتی سطح پر خود کو سٹرانگ کرنا بہت ضروری تھا، اور سفارتی سطح کی اگر ہم بات کریں تو اس وقت کوششیں کافی تیز ہو چکی ہیں، پاکستان اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی ہے اس کو کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو بھارتی فوج کی جو کرنل ہے صوفیہ قریشی، ان کی جانب سے جو ہے پریس ٹاک کی گئی، اور یہ کہا گیا کہ وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ امن چاہتی ہیں، جنگ نہیں چاہتی، اور یہ بات تو پاکستان نے بھی کہی تھی لیکن تب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی، اور اب جب پاکستان نے جواب دیا ہے تو اب آپ کو جو ہے وہ امن یاد آ رہا ہے۔ تو یقیناً پاکستان جو ہے اس کا امن کا خواہاں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی جانب سے مزید کیا اقدامات لیے جاتے ہیں، اور جو سفارتی سطح پہ جو رہنما ہے وہ کس طرح سے اس تمام تر سچویشن کو لیتے ہیں۔ پاک بھارت کشیدگی جو ہے وہ اب مزید بڑھے گی یا پھر یہیں پہ یہ ختم ہو جائے گی، بات چیت کے ذریعے جو ہے معاملات جو ہیں وہ طے ہو جائیں گے۔ یہ اب بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ ابھی ہوں گی، تو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ میں آپ کے سامنے ضرور رکھوں گی۔ تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے انیتا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔